सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं 24 न्यूज और मैं हूं जन्नत जमशेद। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए अहम खबर शामिल करते हैं। सीनियर सहाफी हामिद मीर ने इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हंगामा आराई खून रेजी का मंसूबा बनाया है। कौमी सलामती के इदारों को नाकाबिले तरदीद सबूत मिल गए हैं। सबूत फिलहाल सामने नहीं लाए जाएंगे और कल का इजलास हो जाए, इसके बाद सबूत सामने लाए जाएंगे ताकि अवाम को पता चल जाए कि क्या मंसूबा था। उन्होंने 24 न्यूज से खुसूसी तौर पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू करते हुए उनका क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। देखिए, ये सिर्फ हंगामा राई नहीं है, इसमें खूनरेजी भी शामिल है और जो पाकिस्तान में कौमी सलामती के जो इदारे हैं उनको सबूत मिल चुके हैं, ठोस नाकाबिले तरदीद सबूत मिल चुके हैं कि इमरान खान की हुकूमत ने कल तहरीक अपने एतमाद के मौका पर पार्लियामेंट के अंदर और बाहर शदीद हंगामा राई और जलाओ गिराओ और खूनरेजी का मनसूबा बनाया, जिसमें वो कुछ अपोजिशन के रहनुमाओं पर हमला भी करेंगे। उनकी कोशिश होगी कि उनको पार्लियामेंट के अंदर दाखिल ना होने दिया जाए। जो अंदर दाखिल होगा उसके साथ PTI के MNA जो हैं वो मारपीट करेंगे। इसके अलावा हमें ये भी पता चला है कि जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हैं उन्होंने अपनी काबीना के एक सीनियर वज़ीर के लिए 3-4 दिन पहले अस्करी क़यादत से रब्ता किया था और उनसे कहा था कि आप हमारे लिए कोई सेफ एग्जिट तलाश करें। उसके बाद इमरान खान साहब जिन्होंने तरदीद कर दी, उन्होंने कहा कि हमने भी रब्ता किया था, अस्करी क़यादत हमारे पास खुद आई थी अपोजिशन का पैगाम लेके। आज इमरान खान साहब ने एक TV चैनल को इंटरव्यू देते हुए दोबारा इसकी तरदीद कर दी और कहा कि नहीं, मैंने अस्करी क़यादत से रब्ता नहीं किया था। हमारे पास ये भी सबूत आ गया है कि इमरान खान की काबीना के एक सीनियर वजीर उनका पैगाम लेके अस्करी क़यादत के पास गए थे और तब अस्करी क़यादत ने इस मामले में एक किरदार अदा करने की कोशिश की आइन के अंदर रह के। लेकिन जो कल जो मनसूबा बनाया गया हंगामा राई का पार्लियामेंट के अंदर और बाहर, उसका जो सबूत है उसको फिलहाल सामने नहीं लाया जा रहा। फैसला ये किया गया है कि पहले पार्लियामेंट का इजलास होने दिया जाए और जब कल तरीक़त में इस बात का जो मामला है ये निपट जाएगा उसके बाद ये सबूत सामने लाया जाएगा ताकि कौम को पता चले कि अपना इक़्तिदार बचाने के लिए पार्लियामेंट के अंदर और बाहर जिन लोगों ने खूनरेजी का मनसूबा बनाया वो मुल्क के आइन और कानून के साथ खिलवाड़ करना जो है वो कोई जुर्म नहीं है। गुफ्तगू आपने सुनी। इसी पर ही बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज़कियाकार नजम सेठी साहब। सेठी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल पार्लियामेंट के अंदर हंगामा आराई और खून रेजी का मंसूबा बनाया है और कौमी सलामती के इदारों को नाकाबिले तरदीद सबूत मिल गए हैं, क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए, ये कोई खास शर्मिंदगी की बात नहीं है। कुछ अरसे से लग रहा था कि इमरान खान बिल्कुल तैयार नहीं है इक़्तिदार करने के लिए और हर हरबे गैर आईनी हरबे भी इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। उनकी कोशिश है कि किसी तरीके से एस्टैब्लिशमेंट जो है वो न्यूट्रल ना रहे और उनका साथ दे, जैसे कि पहले वो देती रही है। मगर क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट साथ देने के साथ बदनाम हो चुकी है तो वो पीछे हट गए हैं। वो कहते हैं यार आप अपने मामले जो है सियासतदान आप लोग हल कर लें, एक आइन है, अदालतें हैं, आप हल कर लें। और खान साहब हार रहे हैं ये वोट नो कॉन्फिडेंस। पंजाब में भी हार रहे हैं और इस्लामाबाद में भी हार रहे हैं। और क्या लगता है मुझे ऐसे है कि खान साहब तो मुहावरा है ना कि मैं ना रहूंगा ना रहने दूंगा, या मैं अगर मुझे घर से निकालोगे तो मैं घर को आग लगा दूंगा। इस किस्म का उनका मूड है इस वक्त। और बदकिस्मती से इनके यहाँ इस किस्म के लड़ाके और लोग हैं जैसे उनकी कॉल पे बाहर निकलेंगे और निकल भी रहे हैं और फौज को गालियां दे रहे हैं। ये बहुत ही शॉकिंग किस्म की डेवलपमेंट है और मेरा ख्याल है इसका मकसद यही है कि किसी चीज के साथ फौज को इन्वॉल्व कर दिया जाए और मार्शल लॉ लगवा दिया जाए कि अगर मैं पावर में नहीं रहूंगा तो मैं किसी को भी रहने दूंगा। मगर उन्हें इस बात का एहसास होना चाहिए कि ये नाकाम हो जाएगी। ये इसी तरह की गद्दी सियासत जिसमें आप लड़ाई झगड़े और मारकुटाई पे आप आ जाते हैं, हालांकि आइन आईनी रास्ता है। और अगर उन्होंने अपना एक सियासी फ्यूचर बनाना है तो वो बेहतर यही है कि अपोजिशन बेंच पे बैठे, उनका एक बयानिया है, अपने बयाने की तरफ लोगों को लेके आए, उनको बनाएं, एक अक्सरियत कायम करें और फिर इलेक्शन लड़ें और उस इलेक्शन में जीतने की कोशिश करें। तो ये कोई तरीका नहीं है कि आग लगा दो, लड़ाई कर लो, झगड़े कर लो और स्पीकर को भी गंदा कर रहे हैं
अटॉर्नी जनरल साहब की भी बड़ा प्रेशर है कि उनको गलत एडवाइस जो है तो दी जाए और एक क्राइसिस की तरफ बढ़ा जाए। और मैं समझता हूँ कि इसके साथ बहुत मुल्क का नुकसान हो रहा है और फिर झूठ बोल रहे हैं, कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से एक पेशकश हुई थी कि जी ऑप्शन क्या है, और एस्टैब्लिशमेंट सोर्सेज हमें वाज़ेह तौर पर ये कह रही हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। और हमने तो कभी भी न्यूट्रलिटी से हटने का कभी भी कोई इशारा नहीं किया। ये तो खान साहब के आए, खान साहब ने हमें ये अप्रोच किया था ये ऑप्शन के लिए। अब खान साहब कहते हैं कि कोई मिनिस्टर है वो खुद चला जाइए, अरे इस किस्म के झूठ बोल रहे हैं। तो मुझे तो ऐसे लगता है कि इनका अंजाम अच्छा नहीं होगा। उसकी वजह ये है कि ये बहुत तंग नजरिया आज इस किस्म की बातें कर रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट की मेमोरी जो है लंबी थोड़ी मेमोरी होती है, बड़ी गहरी मेमोरी होती है, बहुत अगर हमने टक्कर दी है एस्टैब्लिशमेंट के साथ। और ये जो इस किस्म की काम करने जा रहे हैं इसके साथ मुल्क का नुकसान है। एस्टैब्लिशमेंट शुक्र करें कि बिल्कुल हो रही है और अब हमें मौका मिला कि हम अपनी सियासत से सही रास्ते पर चले। मगर मैं देख रहा हूँ कि अब हो ये रहा है कि मीडिया वाले भी कह रहे हैं कि जी सारे सियासतदान गंदे हैं, क्योंकि सब जो है वो कोई असूल नहीं है। इसके साथ तो अगर इस किस्म का मौका अब लोग लेंगे तो उसके साथ सारा सिविल मिलिट्री सिचुएशन है वो खराब हो जाएगा, सिविलियन भी बुरे हैं। और हमें ये मौका मिला था कि जमहूरियत को चलाने का, एक ट्रांजिशन होने वाली थी और उसको खान साहब जो है वो रोक रहे हैं और बंदे कर रहे हैं। ये तो अगर देखिए, अगर वो तो बहुत कॉन्फिडेंस अगर आइन में लिखा है तो इसका ये मतलब है जमीन के कहादी इसको छोड़ दें जिसका आइन के अंदर इजाजत के साथ, और आप मसीह हैं और आप छोड़ दें ये तो आइन के अंदर इसको इजाजत नहीं है कि आपने मफाद मफाद होते हैं, तीनों इलेक्शन लड़नी है, आवाम के लिए कुछ खिदमत करनी है। तो ये मैं समझता हूँ कि इस किस्म की जो डायलॉग और डिबेट भी शुरू हो गई है ये भी मुनासिब नहीं है, इसका भी बड़ा नुकसान हो जाएगा हमारे जिंदगी निजाम। ठीक है सेठी साहब, हमारे साथ रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार सना बुच्चा साहिबा ने। सना, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सना साहिबा, सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हंगामा राई और खून रेजी का मंसूबा बना लिया है। इस पर आप क्या कहेंगी कि हुकूमत कानून को हाथ में क्यों लेना चाह रही है? जी, वो कानून, आइन और ईमान और इस्लाम से ऊपर है खान साहब। खान साहब की कोई भी हुदूद नहीं है और मुझे बिल्कुल हैरानी नहीं हुई कि उन्होंने किस्म का प्लान बनाया होगा। हालांकि मुझे वो एविडेंस का नहीं पता जो मिली है या जिसको बाद में दिखाया जाएगा, लेकिन इतना तो मुझे भी पता था कि ये बदतमीजी एक जिस तरह होता है किसी को मार देना, इनके तो किसी भी आप एमएनए से ये बईद कर सकते हैं कि वो आपको थप्पड़ रसीद कर दे, कोई आपको धक्का दे दे, कोई आपको मुक्का रसीद कर दे। मुझे इनसे ये उम्मीद तो थी, लेकिन जहाँ तक ये खून बहने की और इस कदर कनाइजिंग और इस कदर मतलब अपने आप को बचाने के लिए इस कदर इस हद तक जाने की मुझे वैसे हैरत नहीं है, लेकिन मतलब हैरत है भी कि जो इतनी इस्लाम की, ईमान की, तरबियत की, तशक्कुर की, अच्छे मुसलमान होने की, सादिक होने की, अमीन होने की जो गुफ्तगू करते हैं वो असल में है क्या? खान साहब एक ईगोइस्टिक आदमी हैं जो अपने फायदे के लिए किसी का भी नुकसान कर सकते हैं, चाहे वो जानी हो या माली हो। अपनी जान और माल की हिफाजत करना जानते हैं, लेकिन दूसरे की जान और माल पर वो कहीं पे भी किसी को भी जरूरी तौर पर लफ करके उससे वो छीन सकते हैं। ये खान साहब की बड़ा कमाल है। लेकिन जो मुझे एक्चुअल में मसला लगता है, मुझे लगता है कि खान साहब की तरह जो है जो इनके अराउंड इनके हवारी हैं, जो इनकी काबीना के मेंबरान हैं, जिस तरह की जबान वो बोल रहे हैं और जिस तरह के ईमान की कस्में वो खा रहे हैं जो खान साहब का ईमान है, मुझे तो उनके अकीदे में शक हो रहा है कि आपका अकीदा है क्या? आप ईमान से बात कर रहे हैं और आप उनकी साइड ले रहे हैं, आप उनके लिए इस तरह की एक्सक्यूजेस बना रहे हैं और आप उनकी कठपुतली बन के ये करेंगे भी। खान साहब के जो अजाइम हैं वो खतरनाक थे, खतरनाक हैं, मजीद खतरनाक होंगे और वो चाहे यही रहे हैं। वो एक जिद्दी बच्चे की तरह जमीन पर पड़ गए हैं, रोना उन्होंने शुरू कर दिया और उनका रोना उन्होंने, जितना बच्चा जब बहुत रोता है और जब नहीं बहता तो फिर उसके लिए सबसे बेस्ट सोल्यूशन होती है कि उसको रोने दिया।
اس کو رونے دیا جائے, دھاڑے مار مار کے رونے دیا جائے, جب وہ تھک جائے گا تو وہ خود چپ ہو جائے گا. لیکن خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو سب نے چھوڑ دیا لیکن وہ تھک نہیں رہے رو سے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مزید رونا چاہتا ہوں اور میں اپنے ساتھ سب کو رلانا چاہتا ہوں. خان صاحب نے یہ ضرور کہا تھا کہ میں سب کو رلاؤں گا, لیکن مجھے یہ امید نہیں تھی کہ وہ واقعی ہی مل سے وہ سب کو ہی رلائیں گے. اور میرا یہ خیال ہے کہ ان کو فوری طور پر لگام ڈالی جائے, جہاں سے ان کو لگام نہیں لگ رہی وہاں سے ان کو لگام ڈالی جائے, کیونکہ جو جن کی سپورٹ پر یہ بڑے ناز کر رہے ہیں, جو آج انہوں نے خطاب کیے ہیں, انہوں نے ایگزیکٹلی وہی کوشچنس کو ایڈریس کیا ہے جو کل سے گوئیاں ہو رہی ہیں, کیونکہ واضح طور پر نظر آتا ہے کہ انڈین بار بار فارن پالیسی کی تعریف کرتے ہیں, یہ زج کرتے ہیں ہمارے اداروں کو, یہ اداروں کے پھر کہتے ہیں کہ ادارے نہ ہو تو ہمارے ٹکڑے ہو جائیں. یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ ہپوکریٹ آدمی ہیں. یہاں پہ ان کو زج کرتے ہیں, یا ان کا پتہ کاٹتے ہیں, یا ان کو برا دکھاتے ہیں, یا ان کو تکلیف دیتے ہیں, یا کہیں گے میں امریکہ کا نام نہیں لوں گا, اور امریکہ کا نام لیتے ہیں. ان کو بلاتے ہیں, ان کو کہتے ہیں جاؤ اپوزیشن سے میری مدد کرو. اس کا کہتے ہیں کہ اتنے 2 نمبر ہمارے پرائم منسٹر ہوں گے میں نے کبھی نہیں سوچا تھا. اور اس ملک کے 75 سالہ ہسٹری میں آج اداروں کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ when they meddle wrong then the whole country suffers. اور یہ اتنا رانگ ہے کہ I have no way کیسے یہ صحیح ہوگا. اور آج بھی یہ باز آ جائیں خان صاحب, جب ان کا واقعی آنے والا کل بہت ہی ڈرامناک ہوگا. ٹھیک ہے ثنا بچہ صاحبہ, ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری سر نے. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر سینئر صحافی حامد میر نے یہ انکشاف کیا ہے کہ کل پارلیمنٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف خون ریزی کا منصوبہ بنا رہی ہے اور قومی سلامتی اداروں کے پاس ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں. کیا کہیں گے آپ سر؟ اس کے اوپر بس افسوس ہی کیا جا سکتا ہے کہ ایک حکومت جو ہے وہ بجائے اس کے کہ ایسی حالات میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بہتر کرے, جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہ جس طریقے سے گلا پھاڑ پھاڑ کے لوگوں کو بدامنی پر اکسا رہے ہیں, جس طریقے سے وہ لوگوں کو پرووک کر رہے ہیں, یہی حال عمران خان صاحب کا ہے. حکومت جاتی دیکھ کے ان کے پاس نہ اپنے جذبات قابو میں رہے ہیں, نہ ان کو ملک کی بقا کی کوئی فکر ہے. یہ اپنے سیاسی وینچرز میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ خوریزی تک کرانے کے اوپر وہ آمادہ ہیں. میرے خیال سے اس سے زیادہ غیر ذمہ دارانہ رویہ, اس سے زیادہ ملک کے ساتھ دشمنی کیا ہو سکتی ہے. اس کے اوپر ہم تو افسوس کر سکتے ہیں, لیکن کل کو جس صورتحال کو پیدا کرنے کی عمران خان صاحب کوشش کر رہے ہیں, جتنی دفعہ انہوں نے خطاب کیا ہے, چاہے وہ ٹیلی فون کے ذریعے خطاب تھا, چاہے وہ ایک تقریب سے جو انہوں نے اپنے ایم این ایز کے لیے آج منعقد کی تھی, چاہے ان کا کل کا جو انٹرویو تھا, وہ سب میں ایک بات بالکل واضح ہے کہ وہ اس ملک میں خون ریزی کرانا چاہتے ہیں. اور اب جو حامد میر نے یہ سب کچھ بتا دیا ہے, اس کے بعد تو میرے خیال سے اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. یہ کیا کرنا چاہتے ہیں, یہ کیا ان کے ذہن میں ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آتا. اللہ خیر کرے. پاکستان کی حکومتوں کی جو تبدیلی ہے اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے اپنے ملک کے ساتھ اتنی بڑی بول لیں کہ آپ وہاں خوریزی تک کرانے کا منصوبہ بنا دیں. اس کے اوپر میرے خیال سے پوری قوم کو فکر بھی لاحق ہوگی, اور پوری قوم کو چاہیے کہ وہ اس قسم کی کوششوں کی مذمت کرے بالکل کھل کھلا کے. میرے خیال سے میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ایکسپوز کرے ایسے ایلیمنٹس کو جو ملک میں خوریزی کرانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے سلیم سر, ساتھ رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار اور اینکر پرسن آسما شرازی صاحبہ نے. آسما صاحبہ بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. میڈم, سینئر صحافی نے انکشاف کیا ہے کہ کل پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ خون ریزی کا منصوبہ بنا رہے ہیں اور ناقابل تردید ثبوت بھی ان کے پاس ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کس طرح کی سیاست کرنا چاہ رہی ہے؟ جی بالکل, حامد میر صاحب ایک بہت سینئر اور مؤثر صحافی ہیں. انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ کوئی ایسا پلان ہے جس کے تحت اسلام آباد میں اور کل نیشنل اسمبلی کی ووٹنگ سے پہلے یا دوران میں جو ہے وہ خون ریزی جو ہے وہ کی جائے گی. ہمارے پاس اتنی اطلاعات ہیں کہ وزیر اعظم نے مختلف لوگوں کو کنسلٹ ضرور کیا تھا, اور پھر اچانک انہوں نے جو فیصلہ بدلا, پہلے انہوں نے تمام اپنے اراکین کو جو ہے وہ یہ نوٹسز دیے تھے کہ وہ نہیں جائیں گے, بالکل بائیکاٹ کریں گے اور کسی صورت بھی پارلیمنٹ کے سیشن میں شرکت نہیں کریں گے. لیکن اچانک آج شام کو دوپہر کو انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ ان کی پارٹی, ان کے لوگ جو ہیں وہ
पूरी तरह से पार्लियामेंट के सेशन में जाएंगे। तो ये मंसूबा जो भी है, जाहिर है कि अपोजिशन ये कह रही है कि वो कल उस पर बाकायदा एतमाद में लेंगे सबको, लेकिन पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज और इदारों को ये बात मालूम हो चुकी है, और अगर ये बात मालूम हो चुकी है तो जाहिर है कि इसकी जिम्मेदारी भी इदारों और पाकिस्तान की जो अदालत है, खास करके बिलावल भुट्टो साहब ने भी ये कहा है कि अदालत इसका नोटिस ले और इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए जो है वो अपनी इस वोटिंग के प्रोसेस को जो है वो देखे। तो खान साहब ने तो पहले ही अनाउंस कर दिया है कि वो किसी सूरत भी जो है वो ये शिकस्त तस्लीम नहीं करेंगे। तो अगर शिकस्त तस्लीम नहीं करेंगे तो इसका मतलब क्या है, और किसी हद तक जो सरप्राइज देने की वो बात कर रहे हैं, वो इसके अलावा सरप्राइज क्या हो सकता है, क्योंकि नंबर्स उनके पास नहीं है। आज भी जो उनका डिनर था उसमें भी आप तादाद किसी भी इस्लामाबाद के मौक्कर साहब से पूछ लें कि तादाद क्या थी, क्या पूरी तादाद, पूरा नंबर उनके पास मौजूद था, उनके एलाइज उनके साथ नहीं थे। तो क्या आप समझते हैं कि कल की जो वोटिंग है उसके प्रोसेस को डीरेल करने के लिए, उसको मुलतवी करने के लिए, उसको मौखर करने के लिए ना खेलेंगे ना खेलने दे की पॉलिसी जो है वो हुकूमत इख्तियार कर सकती है। और अगर ऐसा होता है तो जाहिर है कि ये अमन अमान को अपने हाथ में लेने की कोशिश होगी, ये मुल्क को एक जमहूरियत के प्रोसेस को डीरेल करने की जो है वो कोशिश समझी जाएगी अगर ऐसा होता है, खुदा न खास्ता। तो मेरा ख्याल है कि इदारों की जिम्मेदारी इस वक्त सबसे ज्यादा है, और इदारे अगर खामोश तमाशाई बने रहेंगे और चीजों को नहीं देखेंगे तो जाहिर है कि हालात खराब हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पहले से ऑर्डर कर रखा है कि कोई भी डी चौक में इकट्ठा नहीं होगा, लेकिन अगर अरकान असेंबली जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और बड़े खतरनाक बयानात भी अरकान असेंबली के आते रहे हैं माजी में, अगर आपने सुने हो, शहरियार अफरीदी साहब के बयानात भी सोशल मीडिया की जीनत बनते रहे हैं, गुलाम सरवर खान साहब के भी बयानात, तो अगर ऐसी सूरत में कोई नाखुशगवार वाकया आता है तो कल वोटिंग से पहले तक और दौरान तक हुकूमत वक्त जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत वक्त होगी। और बहुत संजीदा सवाल है इसके लिए कि इदारे किस तरह से कल के जो वोटिंग प्रोसेस है उसको इंश्योर करेंगे और उसको यकीनी बनाएंगे कि वो अपने अंजाम तक पहुंचे। अच्छा आसमा, मैं आपकी तरफ ही आऊँगी कि हामिद मीर सर ने एक और इंकशाफ किया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने काबीना के सीनियर वज़ीर को एस्टेब्लिशमेंट के पास भेजा। हालांकि खान साहब कहते रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट उनके पास खुद आई थी और तीनों ऑप्शंस खुद दी थी। क्या कहेंगी आप इस पर? जी, उनको जाहिर है कि अब इमरान खान साहब ये बात कर रहे हैं कि उन्होंने मीर साहब ये बात कर रहे हैं कि उन्होंने भेजा, और उन्होंने कहा उन्होंने भेजा। हमारी इत्तला ये है कि ये ऑप्शन जो थी ये दी गई थी खुद प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कि अगर सूरत हाल जो है उसको कंट्रोल किया जाए तो कम अज कम मैं इस्तीफा दे दूंगा, मैं इस्तीफा नहीं दूंगा लेकिन इलेक्शंस करवा दूंगा। और हमारी इत्तला ये भी है कि इसके ऊपर अपोजिशन लीडर जनाब शहबाज शरीफ साहब के घर पे एक मुलाकात की हुई थी कल सुबह, और उसके ऊपर उसमें ये ऑप्शन बाकायदा उस पर गौर भी किया गया था, जिसके बाद अपोजिशन के तमाम अरकान ने ये फैसला किया कि हम किसी तरह का ऑप्शन खास करके तहरीक एतमाद को वापस लेने का हम उसको तस्लीम नहीं करेंगे। तो इसका तो मतलब ये हुआ कि एक से ज्यादा जराए इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ये चाहते थे कि अपोजिशन अदम एतमाद की तहरीक वापस ले और उसके बाद जो है वो उसके साथ ही जो है वो खुद इलेक्शंस अनाउंस करे। लेकिन इसकी गारंटी तो किसी के पास नहीं है कि खान साहब इलेक्शंस करवाएंगे या नहीं करवाएंगे। और इसके साथ साथ जो रवैया लबो लहजा मुस्तकिल इख्तियार किया गया है हुकूमत वक्त और खान साहब की तरफ से, उस पर भी अपोजिशन को उनके वादों और उनकी सारी उस पर भी यकीन नहीं था, जिसके बाद ये फैसला किया गया कि अदम एतमाद की तहरीक जो है वो वापस नहीं ली जाएगी। तो हमारे जराए भी ये कंफर्म कर रहे हैं कि खान साहब ने ये ऑप्शन खुद भेजा था, उन्होंने ये खुद इस्टेब्लिशमेंट को ये ऑप्शन दिया था। इस्टेब्लिशमेंट ने उनको ये नहीं कहा था कि आप इस्तीफा दे दें, जिस तरह से वो 3 बातें जो है वो टेबल कर रहे हैं कि मैंने इस्तीफे, उन्होंने मुझसे इस्तीफे का कहा, उन्होंने मुझसे इलेक्शंस का कहा वगैरह वगैरह। तो मेरा ख्याल है कि ये वक्त आने पर बहुत सारी चीजें खुलेंगी, लेकिन ताहाल जो है वो सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर हुकूमत ये चाहती थी कि ये सारे मामलात जो है वो सही तरीके से हल हों और मामलात को आगे बढ़ाया जाए एक पीसफुल तरीके से, तो ये इसके लिए बहुत देर हो गई थी। इसीलिए शायद कल अपोजिशन ने जो है इस ऑफर को ठुकराया था।
ठीक है, आसमा साहिबा साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज़कियाकार सुहेल वड़ाइच साहब ने। सुहेल सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, कुछ देर पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा कि हुकूमत जमहूरी तरीके को सबोताश करने की कोशिश कर रही है। और अब सीनियर एंकर पर्सन हामिद मीर सर ने भी इनकलाब तहरीक इंसाफ ने कल पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हंगामा आराई और खून रेजी का मंसूबा बना लिया है। इस तमाम सूरत हाल के हवाले से आप क्या कहेंगे कि पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है? देखिए, मंसूबा तो बना सकते हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि रियासत उन्हें ऐसा करने देगी। और रियासत के जो अदारे हैं वो इसमें मदद मावनी साबित होंगे, बल्कि रुकावट बनेंगे। तो नंबर गेम हार चुके हैं। अब उन्हें असूली तौर पर पार्लियामेंट का फैसला कबूल करना चाहिए, जाना चाहिए, जाके जो भी गिनती हो उसके मुताबिक जो फैसला हो उसको कबूल करना चाहिए। अच्छा सर, हामिद मीर सर ने यह भी इंकशाफ किया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की काबीना का सीनियर वज़ीर एस्टैब्लिशमेंट के पास जाता है और उन्हें कहता है किस तरीके अदम एतमाद से किस तरह से निमटना है, मदद की जाए हमारी। जबकि खान साहब कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट उनके पास आती है और उनके सामने 3 ऑप्शंस रखती है। तो इस पर आप क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि एस्टैब्लिशमेंट ने तो नहीं ये 3 चीजें रखी होंगी सामने। उसकी रीजन ये है कि ये 3 चीजें तो वैसे ही सामने है, इसके अलावा तो चाराकार ही नहीं है। अपोजिशन ने जिस सिचुएशन में जिस सिचुएशन में वजीर आजम चलेंगे हैं उसमें इन 3 ऑप्शंस के अलावा तो रास्ता ही नहीं है, ना इस्तीफे के अलावा, ना नए इलेक्शन के अलावा। तो ये तो ऑप्शन उन्हें रखने की जरूरत नहीं है। ये ऑप्शन तो ऑलरेडी इसमें फंसी हुई है हुकूमत, इसी में से किसी एक को चुनना था। तो वो उन्होंने ये चुना है कि वो तरीके बात का सामना करना पड़ेगा पहले को। ठीक है सुहेल सर, हमारे साथ रहिएगा। सलीम साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। सर, खान साहब बड़े हमें ना कंफ्यूज नजर आ रहे हैं। पहले वो खत लिखते हैं अपने अरकान को कि हम कौमी असम्बली में नहीं जाएंगे, अब उन्होंने फैसला किया है कि वो कौमी असम्बली में जाएंगे। पहले वो कह रहे थे कि एस्टैब्लिशमेंट उनके पास आई है और उनके सामने 3 ऑप्शंस रखी हैं, जबकि इंकशाफ हुआ है कि उन्होंने अपने वजीर को एस्टैब्लिशमेंट के पास भेजा था। क्या कहेंगे आप इस पर? जितना फास्ट रिबफ आया था उनके इस बयान पर, फौरी तौर पे उन्होंने इसकी वजाहत जरूरी समझी थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब ये हमने आपको ऑप्शन नहीं दिए थे, बल्कि आपने हमसे कहा था कि 3 ऑप्शन में से कोई एक जो है उसके ऊपर आपको अमल करना होगा। तो हमने आपके कहने पर अपोजिशन से रब्ता किया था। उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर साहब इस बात पर आमादा हैं कि आप असेंबली तोड़ के नए इलेक्शन करवा दें, जो कि अपोजिशन ने तस्लीम नहीं किया। तो बहुत ही फास्ट तरीके से इमीडिएटली ये रिएक्शन जो है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से आया था और बहुत एम्बैरेसिंग पोजीशन हुई होगी प्राइम मिनिस्टर के लिए। और दूसरी तरफ देखें, वो कह रहे हैं कि अमेरिका मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है। और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आज जो सिक्योरिटी डायलॉग की तकरीब थी उसमें कह रहे हैं कि हम अमेरिका के साथ न सिर्फ ये कि हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं, बल्कि हम इसमें वुसअत चाहते हैं। तो मेरे ख्याल से ये दूसरा रिबफ है प्राइम मिनिस्टर को। मुझे समझ में नहीं आती कि एज ए स्टेट पर्सन उनको क्या समझ नहीं आ रही है या उनको ये सूझबूझ नहीं है। तो अजीबो गरीब एक कंफ्यूज किस्म के प्राइम मिनिस्टर हैं वो, जो एक तहाई संगीन सूरत हाल में भी बिल्कुल बेतुकी बातें कर रहे हैं, बेवजन बातें कर रहे हैं, जिसका कोई बेयरिंग नहीं है इस सूरत हाल पर। तो मैं तो एज ए पाकिस्तानी बहुत परेशान हूँ इस बात से कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो ना इदराक कर रहे हैं कि सूरत हाल कितनी संगीन है और ना ही उसके मुताबिक अपने आप को कंडक्ट कर रहे हैं। अच्छा सुहेल सर, मैं आपकी तरफ आऊंगी। जैसा कि आज वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने फ़ौज को सियासत में आने की दावत दी और कहा कि फ़ौज इलेक्शन करवाए, एस्टैब्लिशमेंट इलेक्शन करवाए। और दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि ये तमाम तर सूरत हाल अपनाई जा रही है कि हंगामा आराई की जाए, खून रेजी का मंसूबा बनाया जा रहा है। तो ये इसलिए तो नहीं बनाया जा रहा कि कोई आइनी कुव्वत गैर आइनी कुव्वत मुतहरिक हो जाए? जाहिर है मंसूबा तो इसलिए बनाया जा रहा है कि कुछ तीसरी कुव्वत जो है वो इन्वॉल्व हो। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि रियासती अदारे जो है वो नहीं चाहेंगे कि निज़ाम जो है इस तरह पारा पारा हो जाए, इसी तरह मफलूज हो जाए। वो कोशिश करेंगे कि बिल्कुल उसी तरह पार्लियामेंट का इजलास हो और पार्लियामेंट के इजलास में नो कॉन्फिडेंस हो, बजाय इसके कि झगड़ा हो, लड़ाई हो और दोनों अरकान सामने जाएं और एक दूसरे से झगड़े। ये तो मुनासिब नहीं तरीका। अच्छा सर, आपने वो खान साहब का खिताब सुना होगा जो उन्होंने अवाम के साथ किया था और उन्होंने एक मुल्क का नाम लिया और फिर घबरा गए और फिर कहा कि पता नहीं कौन सा मुल्क है, ये मुल्क है, वो मुल्क है। लेकिन आज उन्होंने खुल्लम खुल्ला अमेरिका का नाम लिया और कहा कि ऑपोजिशन अमेरिका के साथ मिलकर साजिश कर रही है। क्या कहेंगे आप?
میرا خیال ہے کہ وہ اینٹی امپیریلسٹ بننا چاہتے ہیں, استعمار کے خلاف ایک لیڈرشپ کی اپنی اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں. یہ اس کا بیانیہ ہے. دراصل وہ اس بیانیے کے ذریعے اپنی پاپولیرٹی کو بڑھانا چاہتے ہیں, پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں, فیوچر کی پالیٹکس کی بنیاد رکھ رہے ہیں کہ میں اینٹی استعمار, اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کروں گا. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ شروع میں تو یہ نعرہ شاید ہو سکتا ہے مقبول ہو, لیکن یہ لانگ ٹرم نہیں ہے. آپ کو حقیقت پسندی جو ہے اس کے قریب آنا پڑتا ہے. آپ کے سارے معاملات, آپ کا قرضے, آپ کی ٹریڈ, آپ کے تعلیم کے معاملات, ہیلتھ کے معاملات سارے جڑے ہوئے ہیں امریکہ سے اور ویسٹ. آپ ان کو چھوڑ نہیں سکتے, آپ ان کے ساتھ الگ نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے سہیل وڑائچ سر اور سلیم بخاری سر, ہم گا ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں اور اس پر آپ کا تجزیہ لیں گے. خبر کچھ یوں ہے کہ لندن میں دفتر کے باہر نواز شریف پر حملے کی کوشش, جبکہ مارا گیا موبائل فون گارڈ کو جا لگا, گارڈ زخمی ہو گیا. مریم نواز نے تصویر ٹویٹ کر دی ہے. نواز شریف دفتر سے باہر نکل رہے تھے اور گارڈ کے روکنے پر فون نواز شریف کو دے مارا جو گارڈ کو جا لگا. سہیل سر, میں آپ کی طرف آؤں گی کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور ٹویٹ کرتے ہوئے ایک تصویر بھی شیئر کی ہے کہ یہ اٹیک کیا گیا ہے کو, لیکن یہ جو فون تھا وہ گارڈ کو جا لگا. تو آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے کارکن متحرک ہو گئے ہیں؟ دیکھیے یہ ٹرینڈ ہی بڑا غلط ہے. یہ چاہے مسلم لیگ نون میں ٹرینڈ ہو, چاہے پی ٹی آئی میں ٹرینڈ ہو, لیکن یہ پی ٹی آئی کے ورکرز میں زیادہ اشتعال ہے اور وہ زیادہ اس چیز سے ریئیکٹ کر رہے ہیں. یہ مناسب نہیں ہے. جو پروسیڈنگ ہے پارلیمنٹری, اس کا ویٹ کریں, اس کے مطابق کریں. ساری دنیا میں یہ ہوتا رہتا ہے. نو کانفیڈنس کی موڈ, پرائم منسٹر آتے رہتے ہیں, جاتے رہتے ہیں, پھر انہیں موقع ملے گا, پھر الیکشن میں آ جائیں, الیکشن میں دوبارہ کم بیک کر لیں. اب اس طرح آپ لڑ کے تو حکومت میں نہیں رہ سکتے. آپ کو اس کے لیے اپنی عددی قوت جو ہے وہ نمبر گیم دکھانی پڑے گی, اور اگر نمبر گیم آپ ہار گئے ہیں تو آپ کو نکلنا پڑے گا اقتدار سے. یہی ہے کانسٹیٹیوشن کی آواز, یہی ہے قانون کی آواز, اس کے مطابق چلنا پڑے گا. اچھا, میں سلیم صاحب آپ کی طرف آؤں گی. مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے اور ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اٹیک کیا گیا ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے یہ خبریں جو ہیں یہ کوئی اچھا اومن نہیں ہے. میرے خیال سے اس کے ذمہ دار جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہی ٹھہریں گے. جس طریقے سے وہ اپنی تقریروں میں, اپنی تقریبات سے خطاب کرتے ہوئے جس طرح سے وہ پرووک کر رہے ہیں اپنے ورکرز کو, اپنی پارٹی کے فالوورز کو, جس طرح وہ ان کو باقاعدہ اکسا رہے ہیں کہ آپ کل سارے ملک میں, ان کی خواہش تو یہ تھی کہ آج احتجاج شروع ہو جائیں, لیکن انہوں نے دیکھا کہ تمام بڑے شہروں میں کسی نے رسپونڈ نہیں کیا ان کی کال کو. اب کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن جس ملک کا پرائم منسٹر جو ہے وہ خود لوگوں کو اکسانے لگے کہ وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کریں, اپنے مخالفین پر حملے کریں, بس اللہ تعالیٰ کرم کرے اس ملک کے اوپر. میرے خیال سے عمران خان صاحب جو ہیں نہ اپنے ساتھ کوئی فیور کر رہے ہیں, نہ اپنی پارٹی کے ساتھ کوئی فیور کر رہے ہیں. یہ رویہ انہیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا. میں بالکل ذمہ داری سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں, اور انہیں فوری طور پر اپنے اس رویے پر, اپنی اس ایٹیچیوڈ کے اوپر غور کرنا چاہیے. یہ نہ ملک کے مفاد میں ہے نہ خود ان کے مفاد میں ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ موجود تھے سلیم بخاری صاحب, ثنا بچہ صاحبہ, آسمہ شرازی صاحبہ, سہیل وڑائچ صاحب اور نجم سیٹھی صاحب جو اپنے قیمتی تبصرے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. دیگر خبریں شامل کرتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد آئینی طریقے سے کرانے کے لیے پاکستان بار کونسل نے چیف جسٹس سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے. بار کونسل نے اپنے بیان میں کہا کہ موجودہ سیاسی حالات اور تحریک عدم اعتماد میں تاخیر سے جمہوریت کو نقصان کا اندیشہ ہے. 24 نیوز سے بات کرتے ہوئے بار کونسل کے وائس چیئرمین حفیظ الرحمان چودھری نے توقع ظاہر کی کہ چیف جسٹس نوٹس لیں گے. اراکین اسمبلی کو گرفتار اور ہراساں کیا جا رہا ہے. حکومت کو ایسی حرکتوں سے روکا جائے. قانون پر عمل کرانا سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے. افراتفری سے ملک کی سالمیت کو خطرہ ہوا تو سپریم کورٹ کو ایکشن لینا پڑے گا. ہم توقع رکھتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب اس بات کا نوٹس لیں گے. مختلف پارٹیز کے ایم ایل ایز اور ایم پی ایز کو جو ہے اریسٹ کیا جا رہا ہے, ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. تو جس سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسی چیزیں جو اگینسٹ لا ہیں ان کو روکنا چاہیے, اور میں اس کو مزید خرابی سے بچنے کے لیے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ اس بات کا نوٹس لیں اور یہ چیزیں جو ہیں گورنمنٹ کو وارن کریں کہ وہ اس قسم کی حرکتیں نہ کرے, اور جو کانسٹیٹیوشن اور رول آف لا کے مطابق جو چیزیں ہیں اس کو تحریک کو اس کے مطابق پروسیس ہونا چاہیے. رول کی بیسیکلی گارڈین ہے سپریم کورٹ ہم سمجھتے ہیں, اور اس کے اوپر عمل درآمد کرانا سپریم کورٹ کی ایک ذمہ داری ہے. تو میں سمجھتا ہوں جو قانون ہے, آئین ہے,
اور سپریم کورٹ نے یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ملک میں کسی قسم کی جو ہے نا افراتفری اس طرح کی اگر کوئی بدمزگی پیدا ہوتی ہے جس سے کہ ملک کو صلاحیت کو اندیشہ ہے تو سپریم کورٹ کو اس پہ فوری ایکشن لینا چاہیے اور لینا. پنجاب اور مرکز میں قسمت کا فیصلہ کل ہوگا. قومی اور پنجاب اسمبلی کے اجلاس کل صبح 11 بجے طلب کر لیے گئے ہیں. قومی اسمبلی میں عمران خان کی رخصتی کے لیے عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی جبکہ پنجاب اسمبلی میں نئے قائد ایوان کا انتخاب ہوگا. وزارت اعلیٰ کے لیے پرویز الہی اور حمزہ شہباز آمنے سامنے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنجاب اور مرکز میں قسمت کا فیصلہ کل ہوگا جبکہ قومی اور پنجاب اسمبلی کے اجلاس کل صبح 11 بجے طلب کر لیے گئے ہیں. قومی اسمبلی میں عمران خان کی رخصتی کے لیے عدم اعتماد پر کل ووٹنگ ہوگی. اسی پر ہی بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے اویس کیانی جو اس وقت قومی اسمبلی کے باہر موجود ہیں. اویس، بتائیے گا کہ ریڈ زون کی سیکیورٹی کو بڑھا دیا گیا ہے. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے انتظامات کو حتمی شکل دے دی ہے. کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ تیاریاں مکمل ہو گئیں؟ اس وقت ہم پارلیمنٹ کے بالکل باہر موجود ہیں اور یہاں پر تقریباً 20 سے 25 کے قریب جو ہے رینجرز اور پولیس کی وہیکلز کھڑی ہیں جبکہ یہاں پر ایف سی پولیس کے جو ہے اہلکار بھی تعینات کر دیے گئے ہیں. لیکن اب حیران کن بات یہ ہے کہ جو صبح جو کارکنان جن کے حوالے سے کال دی گئی تھی ان کو شاید یہاں پر نہ آنے دیا جائے، لیکن اب حکومتی ایم این ایز کو وزیر اعظم عمران خان نے ہدایت کیا ہے کہ کل صبح وہ ہر صورت جو ہے 11 بجے کے قریب جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پہنچ. اب سے کچھ دیر پہلے جو پی ایم ہاؤس میں جو اشیاء دیا گیا ہے پارلیمانی جو پارٹی میٹنگ میں، ان میں بھی جو حکومتی ارکان اسمبلی کی مایوس کن تعداد تھی. 120 کے قریب جو ارکان جو تھے اس میں ایم این ایز آئے تھے لیکن اس میں سینیٹرز حضرات بھی کچھ شامل تھے. تو صبح جو سرپرائز کی جو دعوے دار جو حکومت تھی وہ ابھی تک کوئی سرپرائز جو ہے وہ نہیں دے سکی. اسٹریٹجی بھی حکومت کی کوئی مؤثر اسٹریٹجی جو ہے وہ نہیں بن سکی. اور اب صبح جو ہے اب حکومت جہاں پر 63A کی بات کر رہی تھی کہ اگر کوئی بھی حکومتی رکن اسمبلی اگر پارلیمنٹ کے اندر کیا پارلیمنٹ کے باہر بھی نظر آیا تو اس پر اس کا اطلاق ہوگا. لیکن آج انہوں نے ایک مرتبہ پھر یو ٹرن لیتے ہوئے عمران خان نے جو ہے یہ کہا ہے کہ کل تمام جو ایم این ایز ہیں وہ اپنی شرکت جو ہے وہ لازمی بنائیں. ہماری جو کچھ ارکان اسمبلی سے جو بات ہوئی حکومتی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یقینی طور پر ہمیں ہدایت تو نہیں دی گئی لیکن تصادم کا بہت بڑا خدشہ ہے. خواتین ارکان اسمبلی بھی بہت جو ہے اس حوالے سے جو ہے کچھ تھوڑی ڈسٹرب نظر آ رہی ہیں کیونکہ کل امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بڑا جو ہے تصادم بھی ہو سکتا ہے. اور شاید جو ہماری جو ارکان جو بات ہو رہی ہے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید کل ووٹنگ بھی نہ ہو سکے. اگر تو تصادم ہوا تو اسپیکر قومی اسمبلی کل ووٹنگ بھی نہیں کرا پائیں گے. اس طرح کی اطلاعات جو ہے وہ ہمیں مل رہی ہیں. دوسری طرف صبح 11 بجے پہنچیں گے جو اپوزیشن کے جو سندھ ہاؤس میں جو بڑی بیٹھک ہوئی ہے وہاں پر تمام جو اپوزیشن جو قائدین ہیں انہوں نے بھی حکمت عملی مرتب کر لی ہے. صبح 11 بجے کے قریب تمام ایم این ایز جو ہے وہ پارلیمنٹ پہنچیں گے. اجلاس 11:30 کے قریب جو ہے وہ شروع ہوگا اور تحریک جو ہے پڑھی جائے گی اسپیکر کی طرف سے. ووٹنگ کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ جو حکومتی اور اپوزیشن لابیز میں جو ہے بھجوایا جائے گا ارکان کو حمایت اور مخالفت میں اور وہاں پر ان کی کاؤنٹنگ کی جائے گی. تو ویسے تو جو اگر طریقہ اگر اڈاپٹ کیا گیا تو یہ گھنٹے میں جو ہے اس کا فیصلہ ہو جانا ہے حکومت کا. لیکن جو پلاننگ جو بتائی جا رہی ہے اس کے مطابق شاید کل بڑا ہنگامہ اور جو ہے خدشات ہیں قومی اسمبلی میں. اس کے علاوہ جو مہمانوں کی اور دیگر جو معاملات ہیں ان کی تو انٹری بین ہے لیکن ارکان قومی اسمبلی جو ہیں ان کے لیے کل ایک جو ہے یقینی طور پر پہلی رمضان ہے. اور کیا ہوگا کیونکہ اسپیشلی طور پر جو ابھی جو پی ایم ہاؤس میں جو تقریب ہوئی ہے اس پہ بھی وزیر اعظم عمران خان نے کہا. اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود تھے اور تمام تر تفصیلات بتا رہے تھے. اویس آپ کا بہت شکریہ. نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ 24newshd.tv اور دیکھتے رہیے 24 نیوز.